क्या हम इस पूरी कायनात में अकेले हैं? क्या आप जानते हैं कि फर्मी पैराडॉक्स क्या है? अगर कायनात इतनी बड़ी है, बेशुमार सितारे हैं और ज़िंदगी के लिए हालात हर जगह हो सकते हैं, तो फिर हम अकेले क्यों हैं? बाकी सब कहाँ हैं? इसी सवाल को फर्मी पैराडॉक्स कहा जाता है। कायनात बहुत पुरानी है। इसमें अरबों गैलेक्सीज़ और उनमें अरबों सितारे हैं। तो फिर कोई ना कोई निशान, कोई सिग्नल, कोई मशीन, कोई मखलूक, कोई तबाहशुदा सिविलाइज़ेशन, कुछ ना कुछ तो हमें दिखाई देना चाहिए। लेकिन हमें क्या मिलता है? मुकम्मल खामोशी। ना कोई तस्दीकशुदा सिग्नल, ना कोई खलाई जहाज़, ना कोई हयातियाती नमूना। कभी-कभार अजीब सिग्नल मिलते हैं, मगर बाद में पता चलता है ये सब कुदरती हैं, सितारों की आवाज़ें या टेक्निकल खराबी। साइंसदान अब भी तलाश कर रहे हैं, दूरबीनों से, रेडियो सिग्नल से, मरीख और यूरोपा जैसे मिशन से, मगर अभी तक हाथ खाली हैं। तो क्या इसका मतलब ये है कि ज़मीन के अलावा पूरी कायनात में कहीं भी ज़िंदगी नहीं? देखें, ये नतीजा निकालना कबल वक्त होगा और वजह बहुत सीधी है। एक लम्हे के लिए इस पूरी कायनात को हमारी ज़मीन के साइज़ का समझ लें। अब सोचें, हमने इस ज़मीन में कितना हिस्सा देखा होगा? अगर इसे हम यूनिवर्स समझ लें, जनूबी एशिया के बराबर नहीं, पाकिस्तान के बराबर, इस्लामाबाद के बराबर नहीं। सच ये है कि अगर इस पूरी कायनात को हम ज़मीन के बराबर ले लें, तो इंसान ने इसमें वो हिस्सा देखा है जो एक रेत के ज़र्रे के बराबर भी नहीं। कोई शख्स जिसने पूरी दुनिया में सिर्फ रेत का एक ज़र्रा देखा हो, क्या वो ये फैसला दे सकता है कि दुनिया में कहीं ज़िंदगी मौजूद नहीं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि उसके पास फैसला करने के लिए मालूमात ही नहीं। बिल्कुल यही हालत हमारी है। हमारी तलाश बहुत ही महदूद है, जबकि कायनात हद से ज़्यादा वसी। इसलिए ये कहना कि कहीं ज़िंदगी नहीं, साइंसी तौर पर मुकम्मल गलत है और नामुकम्मल है। पर असल सवाल ये है, कुरान करीम जो आखिरत तक आने वाले तमाम इंसानों के लिए हिदायत है, क्या उसने कभी ऐसी किसी ज़िंदगी का ज़िक्र किया ज़मीन के अलावा? तारीख़ में कुरान करीम की कुछ आयत ऐसी रही हैं जिन्हें लोग सदियों तक समझ ना सके। सूरह काफ़ उनमें से एक है। ये एक ऐसी सूरत है जिसकी हर दास्तान अपने अंदर एक गहरा पैगाम, एक राज छुपाए हुए है। पहले असहाबे काफ़ का ज़िक्र आता है, फिर मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम की अजीब-ओ-गरीब कहानी, और फिर हज़रत ज़ुल्करनैन की दास्तान शुरू हो जाती है। हर कहानी पिछली कहानी से ज़्यादा पुरअसरार। हज़रत ज़ुल्करनैन की कहानी में कुछ ऐसे अल्फाज और इशारे हैं जो बहुत से लोगों को अजीब लगते हैं। कुछ ने तो ये भी कह दिया कि ये साइंसी लिहाज से इस ज़मीन पर काबिल कबूल नहीं। मगर कई उलमा ने इसके बरक्स बात कही कि ये दास्तान ज़मीनी है ही नहीं, बल्कि आसमानी सफ़र की तरफ इशारा करती है। तुर्की के स्कॉलर इस्कंदर तुरे ने इस पर पूरी तहकीक की और दलाइल के साथ कहा कि ज़ुल्करनैन के 3 सफ़र दरअसल आसमानी रास्तों के सफ़र थे, और ये ख्याल नया नहीं। काब अल-अहबार रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा था कि हज़रत ज़ुल्करनैन ने उसकी सवारी सितारों के साथ बांधी थी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह ने ज़ुल्करनैन के लिए बादल मुसख्खर कर दिए थे, जो इसे जहाँ चाहे ले जाते थे। यानी बहुत पहले के लोग भी इशारा दे चुके थे कि इस सफ़र में कुछ तो गैर मामूली बात ज़रूर है। आइए इन आयत का तज्ज़िया करते हैं। सबसे पहले सूरह काफ़ की आयत नंबर 83-84 जो कहती है, लोग आपसे ज़ुल्करनैन के बारे में पूछते हैं, कह दीजिए कि मैं तुम्हें उसका हाल सुनाता हूँ। हमने उसको ज़मीन में ताकत दी और हर तरह का सबब अता किया, तो उसने एक सबबा की पैरवी की। यहाँ लफ्ज़ सबबा असल कुंजी है। ज़्यादातर तर्जुमे में इसे रास्ता लिख दिया जाता है, मगर कदीम अरबी लुगात इसे ऊंची जगह तक पहुँचने वाली रस्सी कहते हैं, यानी ऊपर की तरफ ले जाने वाला ज़रिया। बाज़ मुफस्सिरीन के मुताबिक सबबा का मतलब है आसमान तक पहुंचने का जरिया। और दिलचस्प बात यह है कि कुरान में जहां भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, तकरीबन हर जगह इसका ताल्लुक आसमान की तरफ जाने से है। जैसे फ़िरौन ने हमान से कहा, मेरे लिए एक मीनार बना ताकि मैं असबाब समावात तक पहुंच जाऊं। सूरह सौद में आसमान और ज़मीन के असबाब का जिक्र है। सूरह हज में भी यही लफ्ज़ आसमान तक पहुंचने वाले जरिए के मानी में आया है। फिर आयत कहती है फ़अतबा सबबा, यानी ज़ुल्करनैन ने उस सबब की ताबेदारी की, उसके पीछे चले। ये लफ्ज़ बताता है कि वो खुद सफ़र को कंट्रोल नहीं कर रहा था। वो किसी ताकत, किसी निज़ाम, किसी ज़रिए के साथ सिर्फ सफ़र कर रहे थे, जैसे कोई मुसाफिर गाड़ी में बैठा हो मगर ड्राइवर कोई और हो। ये इशारा वाज़े करता है कि ये आम सफ़र या ज़मीनी सफ़र बिल्कुल नहीं था। ये ऊपर की तरफ तरफ आसमानी रास्तों की तरफ एक गैर मामूली मुहिम थी। और यही वो बुनियाद है जिसकी रोशनी में ज़ुल्करनैन के 3 सफ़र
مغرب، مشرق اور یاجوج ماجوج کے درمیان رکاوٹ ایک بالکل نئے زاویے، ایک بالکل نئے اینگل سے سمجھ آنا شروع ہوتے ہیں۔ ذوالقرنین کا پہلا سفر غروب آفتاب کی سمت۔ ذرا تصور کریں ایک ایسا شخص جو اپنے زمانے کے تمام انسانوں سے کہیں آگے تک سفر کرتا ہے۔ ذوالقرنین چلتے ہیں زمینوں سے گزر کر افقوں کو پار کرتے ہوئے یہاں تک کہ وہ مقام آ جاتا ہے جہاں عام انسان کا سفر ختم ہو جاتا ہے، مگر ذوالقرنین کا سفر ابھی شروع ہوتا ہے۔ قرآن کریم کہتا ہے یہاں تک کہ وہ سورج کے غروب ہونے کی جگہ تک پہنچ گیا۔ اب بات یہ ہے کہ دنیا کا ہر انسان جانتا ہے کہ سورج زمین پر نہیں ڈوبتا۔ ہم جو منظر دیکھتے ہیں وہ صرف زمین کی گردش کا نتیجہ ہے۔ تو پھر یہ غروب ہونے کی جگہ کیا ہے؟ یہ سمجھنے کے لیے نظر کو زمین سے اوپر اٹھانا پڑے گا، سیاروں کی حد سے بھی باہر، سورج کی اپنی حرکت تک۔ قرآن کریم خود ایک جگہ اشارہ دیتے ہیں سورہ یاسین میں، اور سورج اپنے ٹھہراؤ کی سمت مسلسل چل رہا ہے۔ آیت نمبر 38۔ سائنس کی زبان میں یہ ایک حقیقت ہے، سورج ساکن نہیں ہے، پورا کا پورا سورج اپنے خاندان سورج پلس سیارے سمیت گیلیکسی کے اندر ایک خاص رخ میں سفر کر رہا ہے۔ اس رخ کا نام ہے سولر ایپیکس، وہ سمت جس کی طرف سورج خود سفر کر رہا ہے۔ اب ذوالقرنین کے سفر کو ذہن میں لائیں، یہ زمین کے نقشے کے کنارے تک پہنچنے کی بات نہیں، یہ سورج کی کائناتی سمت کی طرف ہے، سولر ایپیکس کی طرف ایک علاماتی سفر ہے۔ یوں سمجھیں جیسے وہ اس سمت تک پہنچتے ہیں جدھر پوری شمسی نظام کی ٹرین چل رہی ہے۔ پھر قرآن کریم ایک عجیب منظر بیان کرتا ہے۔ اسے لگا کہ سورج ایک سیاہ گہرے چشمے میں ڈوب رہا ہے۔ عربی لفظ عین کا مطلب ہے آنکھ، ایک گہرا اندھیرا دہانہ جو سامنے آنے والی ہر چیز کو کھینچ لیتا ہے، اور حامیہ کا مطلب ہے سیاہ تپتا ہوا باری پن رکھنے والی چیز۔ اب سوچیں اگر 1400 سال پہلے آپ کو بلیک ہول بیان کرنا پڑ جائے تو آپ کون سے الفاظ استعمال کریں گے؟ ظاہر ہے ایک خوفناک سیاہ آنکھ۔ میرے جاننے والے ایک شخص ہیں، انہوں نے انسانی آنکھ اور بلیک ہول کے درمیان جو سملیرٹیز ہے اس پر تحقیق ریسرچ کی، اور وہ سملیرٹیز حیران کن ہیں۔ دونوں روشنی کو نگل لیتے ہیں۔ سائنس آج بتاتی ہے کہ ہماری کہکشاں گیلیکسی کے بالکل سینٹر میں ایک عظیم و شان بلیک ہول موجود ہے جسے سیگیٹیریس اے کہا جاتا ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ سورج کا سفر سولر ایپیکس اسی سمت کی طرف بڑھتا ہے، اسی کائناتی راہ پر۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ذوالقرنین کا پہلا سفر ملکی وے گیلیکسی کے مرکز کی طرف تھا، جہاں ایک سپر میسف بلیک ہول سیگیٹیریس اے ہے سولر ایپیکس کے راستے میں۔ پھر قرآن کریم کہتا ہے اور وہاں اس نے ایک قوم کو پایا، ایک قوم، ایک ایسی جگہ کے قریب رہنے والی جہاں ان کا ستارہ سورج خود کسی کائناتی خطرے کی طرف بڑھ رہا تھا، ایک ایسی تہذیب جو نہیں جانتی تھی کہ آسمانی سطح پر ان کے ساتھ کیا خطرہ جڑا ہوا ہے۔ پھر حکم آتا ہے یا تو انہیں سزا دے یا ان کے ساتھ بھلائی کا فیصلہ کر۔ شروع میں یہ بات عجیب لگتی ہے، یہ لوگ تو خود خطرے کے بیچ میں ہیں، سزا کیوں؟ مگر ذرا اس زاویے سے دیکھیں، اگر کسی قوم کا ستارہ یا سورج اپنا راستہ بدلنے کی بجائے اس تاریک چشمے یعنی بلیک ہول کی طرف بڑھتا ہے تو اس کا انجام تباہی ہے، حقیقی تباہی۔ مجھے امید ہے کہ آپ جانتے ہوں گے کہ بلیک ہول قریبی ستاروں اور سیاروں کو اپنی طرف کھینچتا ہے اور انہیں تباہ کر دیتا ہے۔ فلم انٹرسٹیلر میں دکھایا گیا ہے کہ ملرز پلانٹ بھی ایک سپر میسو بلیک ہول گارگنٹوا کے انتہائی قریبی مدار میں تھا۔ اس نزدیکی کی وجہ سے وہاں وقت بہت سست رفتار سے گزرتا تھا، اور بلیک ہول کی شدید کشش ثقل گریوٹی کی وجہ سے روشنی اور ستاروں کی کرنیں خم خرف کھا رہی تھی۔ ذوالقرنین کے سفر میں بھی ایک سیارہ ایسا تھا جو ایک بلیک ہول کے قریب موجود تھا، اور اس کا ستارہ آہستہ آہستہ اس بلیک ہول کی طرف جانب بڑھ رہا تھا۔ دونوں مثالیں یہ دکھاتی ہیں کہ کائنات میں ایسے سیارے بلیک ہول کے قریب موجود ہو سکتے ہیں جہاں انسان یا زندگی کے لیے شدید خطرات ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ذوالقرنین کو اس قوم کے لیے اختیار دیا کہ وہ یا تو انہیں سیدھا راستہ دکھائے اور خطرے سے بچائے، یا انہیں چھوڑ دے تاکہ وہ اپنے انجام کا سامنا کر سکیں۔ تو اصل ذوالقرنین کا فیصلہ انہیں سیدھا راستہ دکھانا تھا، ان کی روش درست کرنا، انہیں اس انجام سے بچانا تھا۔ یہی اصل بھلائی ہے۔ اگر وہ ان کی اصلاح نہ کرتے، انہیں ان کی حالت پر چھوڑ دیتے، تو وہ تباہی خود ان کے لیے ان کا انجام بن جاتی ہے۔ یعنی اسی لیے اگر تم انہیں چھوڑ دو گے تو تباہ ہو جائیں گے، اور اگر انہیں سیدھا راستہ دکھاؤ گے تو بچ جائیں گے۔ ذوالقرنین کا سفر حقیقت میں زمین پر نہیں بلکہ ایک کائناتی انٹرسٹیلر سفر تھا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ شاید ہمیں یہ سکھانے کے لیے بیان کیا کہ ایک دن انسان بھی اسی طرح کائنات کی وسعتوں میں قدم رکھے گا، ستاروں کے قریب جا سکے گا، اور نئے دریافتیں
ला सकेगा। ये सफ़र सिर्फ एक किस्सा नहीं बल्कि मुस्तकबिल के इम्कानात का तसव्वुर देने वाला सबक है। आपका क्या ख्याल है? क्या हम कभी इन सबबा को समझ पाएंगे? क्या हम कभी ऐसे मौक़े हासिल करेंगे कि ज़ुल्करनैन के सफ़र में मौजूद मखलूक़ात से राब्ता कर सकें? बराए करम अपनी राय हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। अगली किस्त में हम ज़ुल्करनैन के बाकी 2 सफ़र को भी इसी अंदाज़ में, तफ़सील में और साइंसी रोशनी में देखेंगे, जहाँ हर लम्हा हैरत, राज़ और कायनाती कशिश से भरा होगा। आपकी ज़िम्मेदारी है इस मैसेज को और लोगों तक पहुँचाना। आप सबका बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगली किस्त में। अल्लाह हाफ़िज़।